सेनेट का इजलास आज 11:30 बजे होगा। 16 नुकाती एजेंडा जारी। आजम नज़ीर तारड़ सिविल कोड्स तरमीमी बिल 2025 पेश करेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से पाकिस्तान कोस्ट गार्ड तरमीमी बिल पेश किया जाएगा। सेनेटर ऑन अब्बास पंजाब से सफ़र करने वाले मुसाफिरों के बलूचिस्तान में कत्ल के वाक़े से मुतालिक तवज्जो दिलाओ नोटिस पेश करेंगे। पंजाब भर में देही मराकज़ सेहत की आउटसोर्सिंग का फैसला। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। शोबा सेहत से मुतल्लिक अहम फैसले। नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ सरगोदा में जून तक OPD फंक्शनल करने की हिदायत जारी। जिना हॉस्पिटल में PIC2 को 30 सितंबर तक फाल करने की हिदायत। नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल को मुकर्ररा मुद्दत में फाल करने का हुक्म। बोर्ड ऑफ गवर्नर की नामजदगी और दीगर उमूर की जल्द तकमील की भी हिदायत जारी। मोटरवे पर तेज रफ्तारी पर पहली FIR दर्ज। ड्राइवर गिरफ्तार। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक तेज रफ्तारी का वाक़या मुल्तान के करीब मोटरवे पर पेश आया। गाड़ी 173 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार पर जा रही थी। मुलजिम ड्राइवर को मुकामी पुलिस के हवाले कर दिया गया। पाकिस्तान की जानिब से गिरफ्तार दाइश के दहशतगर्द शरीफुल्लाह उर्फ जाफर अमरीकी अदालत में पेश। दहशतगर्द को वर्जीनिया की अदालत में इब्तदाई समाअत के लिए पेश किया गया। तफसीली समाअत पीर को होगी। शरीफुल्लाह ने जज से बातचीत के लिए मुतरज्जिम की खिदमात हासिल की, जबकि अमरीकी महकमा इंसाफ के मुताबिक शरीफुल्लाह ने काबुल हमले और हमलावर के फरार में मदद देने का भी एतराफ कर लिया। अमरीकी सदर का दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन पर पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर। डोनाल्ड ट्रंप ने कांग्रेस के पहले खिताब में कहा, खुशी है अफगानिस्तान में दहशतगर्दी का बड़ा जिम्मेदार पकड़ा गया। गिरफ्तारी में मदद पर पाकिस्तान का खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करते हैं। अमरीका ने अफगानिस्तान से इंतहाई शर्मनाक अंदाज में इनखला किया। दहशतगर्द शरीफुल्लाह की गिरफ्तारी पर अमरीकी सेक्रेटरी दिफा का भी पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बयान का खैर मकदम। कहा कि अमरीकी सदर ने इंसदाद दहशतगर्दी के लिए पाकिस्तान के किरदार और हिमायत को तस्लीम किया। पाकिस्तान ने हमेशा इंसदाद दहशतगर्दी में अहम किरदार अदा किया। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के 80,000 से ज्यादा बहादुर फौजियों और शहरियों ने जानें कुर्बान की। इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए अमेरिका के साथ करीबी शराकत दारी जारी रखेंगे। अमरीकी वज़ीर दफ़ा भी पाकिस्तान के मशहूर पैट हेग्सेट कहते हैं, दाइश कमांडर की गिरफ्तारी में मुआवनत पर पाकिस्तान का खुसूसी शुक्रिया। ये सब ट्रंप इंतजामिया के दौर में ही मुमकिन हुआ। सदर ट्रंप ने अमरीकी फौजियों के कातिल को कटहरे में लाने का अहद किया था। हमारी इत्तला पर पाकिस्तान ने दहशतगर्द को पकड़ा और अमरीका मुंतकिल किया। बाइडेन इंतजामिया का काबुल धमाके के बाद हाथ झाड़ कर बैठ गई थी। बाइडेन इंतजामिया की नाअहली की वजह से तालिबान को अरबों डॉलर का असलहा मिल गया। दाइश कमांडर के बारे में पाकिस्तानी इंटेलिजेंस सरबराह से मालूमात शेयर की। डायरेक्टर CIA की तस्दीक जॉन रेडक्लिफ कहते हैं कि पाकिस्तान को बावर करवा दिया था कि ट्रंप और अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात के लिए मामले को अव्वलीन तरजीह देना होगी। हमारे मालूमात शेयर करने पर पाकिस्तान ने जाफर को जल्द गिरफ्तार कर लिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार के अमरीकी मुशीर क़ौमी सलामती से टेलीफोनिक गुफ्तगू। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान इंसदादी दहशतगर्दी में ताउन जारी रखने पर इत्तफाक। दोनों मुल्क IT, तवानाई और मादनियात के शोबों में ताउन बढ़ाएंगे। तिजारत, सरमायाकारी, माहौलियाती तब्दीली और सेहत पर मजीद बातचीत करेंगे। इसहाक डार बोले, सदर ट्रंप का अफगानिस्तान में छोड़े असलहे के इनखला का ऐलान खुशाइंद है। दहशतगर्दों के अफगान सरगना शरीफुल्लाह की गिरफ्तारी। पाकिस्तान और अमेरिका में इंटेलिजेंस और इंसदाद दहशतगर्दी के लिए ताउन की इलामत। मोहम्मद शरीफुल्लाह उर्फ जाफर 2021 में काबुल एयरपोर्ट हमले का मास्टर माइंड था। पाकिस्तान ने अफगान दहशतगर्द शरीफुल्लाह को बलूचिस्तान में अफगान बाजर के मुल्हिका इलाके से गिरफ्तार किया। दाइश सरगना शरीफुल्लाह गैर मुल्की इंटेलिजेंस एजेंसीज का हाई वैल्यू टारगेट था।
کینیڈا کی امریکی ٹیرف کے خلاف ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن میں درخواست. جسٹن ٹروڈو نے کہا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کینیڈا کی معیشت تباہ کرنا چاہتے ہیں. ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن ناجائز ٹیرف کے خاتمے کے لیے کارروائی کرے. ٹرمپ چاہتے ہیں کینیڈا گھٹنے ٹیک کر امریکہ سے الحاق کر لے. امریکی صدر نے کینیڈا اور میکسیکو سے آٹو انڈسٹری کو ٹیرف میں 1 ماہ کی چھوٹ دے دی. کارساز کمپنیز کے حکام نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ رابطہ کیا تھا. ترجمان وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کارساز کمپنیز کی درخواست پر ٹیرف مؤخر کر دیا. امریکی صدر نے کارساز کمپنیز کو امریکہ میں مینوفیکچرنگ پلانٹ لگانے کا کہا. امریکہ اور یوکرین میں برف پگھلنے لگی. اگلے ہفتے ملاقات کا امکان. ولادیمیر زیلنسکی کہتے ہیں یوکرین کا امریکہ سے سفارتی تناؤ کم ہونے لگا. پیش رفت کے بعد جلد دوبارہ ملاقات متوقع. یوکرین روس کے خلاف بڑی عسکری قوتوں سے تعلقات چاہتا ہے. وائٹ ہاؤس میں یوکرین جنگ کے خاتمے پر ہونے والا تبادلہ خیال تلخ مذاکرات کی وجہ بنی. روس فرانس اور یورپ کے لیے خطرہ بن چکا ہے. فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کہتے ہیں کہ یورپ کے مستقبل کا فیصلہ امریکہ یا روس میں نہیں کیا جا سکتا. اگلے ہفتے پیرس میں یورپی آرمی چیف سے ملاقات کروں گا. جوہری ہتھیاروں کے استعمال کا حتمی فیصلہ فرانسیسی صدر کے ہاتھ میں رہے گا. روس نے یوکرین کو عالمی تنازع میں تبدیل کر دیا. امریکہ ہمارے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا تو یورپ کو تیار رہنے کی ضرورت ہے. آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا فائنل نیوزی لینڈ اور بھارت کے درمیان ہوگا. دونوں ٹیمیں 9 مارچ کو دبئی میں مد مقابل ہوں گی. لاہور میں دوسرے سیمی فائنل میں نیوزی لینڈ نے جنوبی افریقہ کو 50 رن سے شکست دے دی. نیوزی لینڈ نے پہلے کھیلتے ہوئے ریکارڈ 362 رن سکور کیے. رویندرا اور ولیمسن کی سینچریاں. جنوبی افریقی ٹیم 9 وکٹوں پر 312 رنز بنا سکی. ڈیوڈ ملر 100 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے. ٹیمبا باوما 56، وانڈر ڈاسن 69 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے. قذافی اسٹیڈیم لاہور میں چیمپئنز ٹرافی کا دوسرا سیمی فائنل. بھارتی کرکٹ بورڈ کے نائب صدر راجیو شکلا نے میچ دیکھا. جنوبی افریقہ، نیوزی لینڈ، بنگلہ دیش اور زمبابوے بورڈز کے سربراہ کی بھی آمد. چیئرمین پی سی بی نے مہمانوں کا خیر مقدم کیا. غیر ملکی بورڈز کے سربراہان نے چیمپئنز ٹرافی کے لیے بہترین انتظامات کو سراہا. راجیو شکلا نے محسن نقوی کو کتاب کا تحفہ بھی پیش کیا. پاکستان اور بنگلہ دیش کے بورڈز کے درمیان وائٹ بال سیریز کرانے پر بات ہوئی. چیئرمین پی سی بی کا شکریہ جنہوں نے مدعو کیا. فاروق احمد کی محسن نقوی کے ساتھ میڈیا سے گفتگو. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے کہا بنگلہ دیش کے ساتھ باہمی سیریز پر بات چیت کر رہے ہیں. جلد اس حوالے سے پیش رفت ہوگی. وفاقی بیوروکریسی کے 36 آفیسرز کی گریڈ 22 میں ترقی. ایڈمنسٹریٹو سروس کے 19، پولیس کے 8، فارن سروس کے 9 آفیسرز شامل. نائب وزیر اعظم کی زیر صدارت ہائی پاورڈ سلیکشن بورڈ کا اجلاس، اس میں سفارش کی گئی. ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف بی آر کے آفیسرز کی ترقی پر حکم امتناع جاری کر دیا. وزیر اعظم کی کابینہ ارکان کو قلمدان سونپنے سے قبل مشاورت. وزراء سے الگ الگ ملاقاتیں، ذمہ داریوں سے متعلق آگاہ کر دیا. وزیر اعظم شہباز شریف سے مصدق ملک، اویس لغاری، طلال چودھری، عبدالرحمان کانجو کی ملاقاتیں. امیر مقام اختیار ولی اور ہارون اختر نے بھی وزیر اعظم سے ملاقاتیں کی. اسپیشل اکنامک زونز میں غیر ملکی سرمایہ کاری کی راہ ہموار. وزیر اعظم سے انٹرنیشنل فری زونز اتھارٹی اور الیریا گروپ کے وفد کی ملاقات. یو اے ای کی انٹرنیشنل فری زونز اتھارٹی اور سرمایہ کاری بورڈ میں ایم او یو کا تبادلہ. وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان میں کئی شعبوں میں سرمایہ کاری کے مواقع موجود ہیں. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں ملک کی معیشت میں استحکام نہیں، روپے کی قدر میں کمی آئی. انٹرنیٹ پر پابندیوں کے باعث کمپنیاں سرمایہ بیرون ملک منتقل کر رہی ہیں. سلمان اکرم راجہ بولے ملک کی معیشت کا برا حال ہے. شبلی فراز نے کہا اس حکومت کی بنیاد ہی غلط رکھی گئی تھی. عید کے بعد سب مل کر حکومت کے خلاف نکلیں گے.
वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की दारुल उलूम हकानिया घोड़ा खटक आमद। मशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ भी हमराह थे। मौलाना हामिदुल हक शहीद के लवाहिकीन से ताज़ियत की। गंडापुर ने कहा कि वाक़े की तहकीकात के लिए JIG बनाई जा रही है। मुलव्विस अफराद को कैफिर किरदार तक पहुँचाने के लिए हर मुमकिन इक़दामात यकीनी बनाएंगे। अमरीका की तरफ से टैक्स में इजाफा, चीन के साथ तजारती जंग का खतरा। चीनी सिफारत खाने ने कहा है उनका मुल्क किसी भी किस्म की जंग लड़ने के लिए तैयार है। अगर जंग वो है जो अमरीका चाहता है, तजारती जंग या किसी और किस्म की जंग, चीन आखिर तक लड़ने के लिए तैयार है। सदर ट्रंप ने चीनी मसनूआत पर 10 से 15% टैक्स लगाया है। अमरीकी वज़ीर दिफा पैट हेग्सेथ ने भी कहा चीन के साथ जंग के लिए तैयार है। मिस्र का गजा की तामीर नौ का मंसूबा, अरब ममालिक ने मंजूरी दे दी। पहले फलस्तीनियों को आर्जी रिहाइश दी जाएगी। अगले मरहले में गजा की तामीर नौ होगी। हुकूमती उमूर के लिए फलस्तीनी टेक्नोक्रेट्स की कमेटी बनाई जाएगी। फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास का मिस्री प्लान का खैर मकदम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी मंसूबे को खुश आइंद करार दे दिया। हमास ने गजा की तामीर नौ का मिस्री मंसूबा मुस्तरद कर दिया। भारतीय अदाकारा 14 किलोग्राम सोना स्मगल करती पकड़ी गई। कर्नाटक की फिल्म अदाकारा रानिया राव को दुबई से सोना स्मगल करने के इल्जाम में बेंगलोर के हवाई अड्डे से गिरफ्तार किया गया। हुकाम के मुताबिक सोने के बिस्कुट्स को जिस्म में अच्छी तरह से छुपाया गया था। सोने की मजमूई मालियत 12 करोड़ रुपए बताई गई। और पाकिस्तानी बच्चे ने स्क्रैबल की दुनिया में धूम मचा दी। 13 साला बिलाल अशर का महारत और जहानत का गैर मामूली मुजाहिरा। वर्ल्ड अंडर 14 स्क्रैबल चैंपियनशिप जीतकर पाकिस्तान का नाम आलमी सतह पर रोशन कर दिया। पाकिस्तान स्क्रैबल एसोसिएशन के जरिए तरबियत खिलाड़ी कई मर्तबा चैंपियंस रह चुके हैं।